नाज़रीन, जब जब पाकिस्तानी सियासत का जिक्र होगा इसमें इमरान खान का तज़किरा सर फहरिस्त होगा, क्योंकि तमाम सियासी जमातों का एक साथ तन तनहा मुकाबला करना, इनके अज़ाइम को नाकाम बनाना किसी आम सियासतदान के बस की बात नहीं। आज की वीडियो इसलिए भी अहम है क्योंकि इसमें वो तमाम डेवलपमेंट से मुतालिक बताया जाएगा जिसका पाकिस्तानी मीडिया में कहीं भी जिक्र नहीं। दोस्तों, पाकिस्तान की मौजूदा सियासी सूरत-ए-हाल इस कश्ती की मानद होती जा रही है जिसमें मलाह किसी खास मकसद के तहत खुद ही सुराख करता है और फिर शोर मचाकर अपने आप को सच्चा साबित करता है। इस सारे मामले में मलाह पहले पीडीएम थी और अब नून लीग है, जो पहले सारा खेल बिगाड़ कर अब इस्टेब्लिशमेंट की जानब मदद के लिए देख रही है। इतलात बड़ी ही दिलचस्प हैं कि इमरान खान को अब ताकत और हल्के नाकाबिल शिकस्त करार देने लगे हैं, क्योंकि हुआ वो है जिसकी उम्मीद किसी को नहीं थी। खबर देने वालों ने खबर दी है कि बदलती सियासी सूरत-ए-हाल के पेश नज़र एक बार फिर इमरान खान से राब्ते शुरू हो गए हैं और इन राब्तों का जो मकसद है वो या तो खान साहब जानते हैं या फिर राब्ते करने वाले। अब देखना यह है कि इमरान खान से अब कौन राब्ता कर रहा है, किस मकसद के तहत कर रहा है, ताकत व हल्के क्यों इमरान खान के नाम का पहाड़ पड़ने लगे हैं। इन सारे पॉइंट्स को डिस्कस करने से कबल आपको नून लीग के हाफिजाबाद में होने वाले जलसे से मुतालिक भी बताते चलें कि बड़े मियाँ जिस टाट बाट से हाफिजाबाद की सरजमीन पर उतरे थे उतना ही जलील रुसवा होकर वहां से निकले हैं। वो कहते हैं ना कि बहुत बेआबरू होके तेरे कूचे से हम निकले। बड़े मियाँ भी कुछ इसी अदा से पंजाब की आवाम के दिलों से निकले हैं। लेकिन यहाँ गौर तलब सवालात ये हैं कि नून लीग को क्यों हाफिजाबाद में जलसा करना महंगा पड़ गया है। जलसे के पेंडाल में ऐसा क्या हुआ कि मरियम नवाज किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रही? क्या नून लीग हाफिजाबाद में जलसा करके पछता रही है? क्या यही वजह है कि नून लीग गलियों कूचों में जाने से पहले अब 100 बार सोचती है? इन खबरों पर रोशनी डालने से कबल एक बड़ी न्यूज अपडेट आई है कि पीपल्स पार्टी ने फिर से अपनी तोपों का रुख नून लीग की जानिब कर दिया है और यह सब सिर्फ अंदर खाते अवाम को दिखाने के लिए हो रहा है। इसके पीछे क्या कहानी है और बड़ों ने सर क्यों जोड़ लिए हैं? कौन सी बड़ी मीटिंग होने वाली है? इन तमाम बड़ी खबरों को इसी वीडियो में वन बाई वन डिस्कस किया जाएगा। नाज़रीन, पीडीएम का इत्तेहाद इमरान खान की जरा सी ठोकर से पाश पाश हो गया है। मुल्क में नई इंतखाबात का बगल क्या बजा, तमाम सियासी जमातों ने अपनी अपनी लंगोटे कस ली हैं। अब खबरें यह भी हैं कि पीपल्स पार्टी चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने सीनियर सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू के दौरान आइंदा हुकूमत के मुतालिक बिलावल भुट्टो ने बड़ी पेशगोई कर दी है। इन्होंने कहा कि इंशाअल्लाह आज़ाद अरकान के साथ मिलकर पीपल्स पार्टी की हुकूमत बनाएंगे, नवाज शरीफ अपोजिशन लीडर बनेंगे। बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि हमने अपनी वर्किंग पूरी कर ली है, आज़ाद अरकान पर नजर है। इलेक्शन दिन के बाद आपको आसिफ जरदारी मजीद सरगर्म नजर आएंगे। बिलावल भुट्टो ने कहा कि हमारी इलेक्शन मुहिम जारी है। नवाज शरीफ समझता है तासुर बनाकर हुकूमत में आएगा, ऐसा नहीं होगा। कबल अज़ी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन के सरबराह साबिक सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी ने कहा कि बिलावल को लाहौर से कामयाब करवाएंगे और वज़ीर आज़म बनवाएंगे। जब कारकुन जेल में मिलने आते थे तो उनसे कहता था मैं जेलों में रहने का शौकीन नहीं हूँ। यही वजह है सिर्फ हमारे कारकुन कह सकते हैं हमारा लीडर जेल में रहा जो कभी झुकता नहीं। इन ख्यालात का इजहार इन्होंने हल्का NA 127 में पार्टी दफ्तर के इफ्तिताह के मौका पर मुख्तसर खिताब करते हुए किया। इस मौका पर रुखसाना बंगश, राना फारूक, सईद फैसल मीर, मियां मिसबा उर रहमान, असलम गिल, अदनान सरवर गुरोसी, अमजद हुसैन हमामीर और नवीला मीर समेत कारकुनों की कसीर तादाद मौजूद थी। आसिफ जरदारी ने कहा कि हमारा सियासी सफर बड़ा तवील है, हम 40 साल से सियासत कर रहे हैं। भुट्टो शहीद का लगाया हुआ पौधा अलग है, कभी तारीख लिखी जाएगी तो इसमें लिखा होगा हमने अपने लगाए हुए दरख्त का फल खाया। इन्होंने कहा कि यहाँ के दोस्तों ने हमेशा प्यार दिया है। कारकुनान जेलों में मुलाकातों के लिए आते थे तो इनसे गुफ्तो शनीद में कहता था मेरा कसूर नहीं है, मैं जेलों में रहने का शौकीन नहीं हूँ, मैं कारकुनान के हाथों मजबूर हूँ। मैं अपने कारकुनों की आंखों में आंखें डालकर क्या कहूँगा? हमारा सिस्टम और है, हम कारकुनान की ख्वाहिशों पर चलते हैं, हम अपने कारकुनों की आंखें नहीं झुका सकते। वो क्या कह सकते हैं हमारा लीडर जेल में रहा, वो झुका नहीं, वो अपने रास्ते से नहीं हटे। कारकुनों को हम पर यकीन होता है, ये ऐसा यकीन है कि मैं जब भी पार्टी का अलम उठाकर चला हूँ सारी पार्टी मेरे साथ चली है। इन्होंने कहा कि बिलावल को यहाँ से कामयाब करवा के रुकन कौमी असम्बली और वज़ीर आज़म बनवाएंगे। नाज़रीन, नून लीग के इशारे पर चलने वाली निगरान हुकूमत बौखलाहट में खान साहब के खिलाफ मनसूबा बंदियों पर हर हद से गुजर रही है, लेकिन खान साहब भी इनकी हर चाल का जवाब बाखूबी दे रहे हैं। मीडिया रिपोर्ट्स हैं कि इमरान खान ने ऐलान किया है कि हमारी इंतखाबी मुहिम में उम्मीदवारों के पोस्टर्स पर
قیدی نمبر 804 لکھا جائے گا۔ تفصیلات کے مطابق اڈیالہ جیل میں قید تحریک انصاف کے بانی عمران خان نے جمعرات کے روز سائفر کیس کی سماعت کے موقع پر صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ الیکشن نہ ہونے کی وجہ سے ملک کا بیڑا غرق ہو رہا ہے۔ اکتوبر میں انتخابات ہو جاتے تو استحکام آ چکا ہوتا۔ تحریک انصاف کو کرش کرنے کے لیے انتخابات کو ملتوی کیا گیا۔ عمران خان نے کہا کہ نیوٹرل بھائی جان بھول گئے ہیں، وقت کسی کا انتظار نہیں کرتا۔ یہ 2002 والی پلے بک نہیں، اب پاکستان کی صورتحال 1970 کی ہے، جب صرف پارٹی ٹکٹ جیتتا تھا۔ ہماری انتخابی مہم میں امیدواروں کے پوسٹرز پر قیدی نمبر 804 لکھا جائے گا۔ تحریک انصاف کے امیدواروں کے آزاد حیثیت میں جیتنے کے بعد دوسری جماعتوں میں شمولیت کے خدشات کے حوالے سے عمران خان نے کہا کہ جو لوٹوں کے ساتھ ہو چکا ہے، کوئی اپنی جگہ سے ہلے گا نہیں۔ ظلم کے باوجود پارٹی اس لیے نہیں ٹوٹی کیونکہ ہمارا ووٹ بینک ہے۔ بانی تحریک انصاف نے کہا کہ وکلا نے زبردست کام کیا ہے، اس لیے میں چاہتا ہوں انہیں ٹکٹ ملے۔ مجھے ٹکٹس کے حوالے سے کم تفصیلات موصول ہوئیں، اس لیے عمر ایوب اور شبلی فراز کو ٹکٹ فائنل کرنے کا کہا۔ عمران خان نے کہا کہ ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے مجھے جیل میں ڈالا۔ جیل میں ہوتا تو کتابیں پڑھنے کا موقع نہ ملتا اور عبادت بھی تنہائی میں ہوتی ہے۔ عمران خان نے پاک ایران کشیدگی کے حوالے سے کہا کہ ایرانی حملے کی مذمت کرتے ہیں، مگر دیکھا جائے معاملات یہاں تک کیسے پہنچے۔ کیا ایران سے تعلقات خراب کرنا ہماری مفاد میں ہے؟ جو لوگ چاہتے ہیں کہ ایران کے ساتھ تعلقات خراب ہوں وہ آج خوش ہیں، لیکن سوچیں کیا ایران کے ساتھ تعلقات خراب کرنا ہمارے مفاد میں ہے؟ ہمیں ایران کے معاملے کو بڑھاوا دینے کے بجائے صورتحال کو ڈیفیوز کرنا چاہیے۔ ادھر پاک ایران کشیدگی کے بعد صورتحال پر غور کرنے کے لیے قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس طلب کیا گیا۔ ذرائع کے مطابق ایران سے کشیدگی کے بعد پیدا ہونے والے صورتحال کے بعد نگراں وزیر اعظم انور الحق کاکڑ اپنا دورہ ڈیوس مختصر کر کے وطن واپس پہنچے۔ اس حوالے سے قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس طلب کیا گیا۔ نگراں وزیر اعظم انور الحق کاکڑ اجلاس کی صدارت کریں گے۔ اجلاس میں آرمی چیف سمیت دیگر سروسز چیف شریک ہوئے۔ یاد رہے کہ 2 روز قبل ایران نے پاکستان کی فضائی حدود کی خلاف ورزی کرتے ہوئے بلوچستان کے علاقے پنگجور میں ایک چھوٹے سے گاؤں پر میزائل حملے کیے، جس میں 2 بچیاں شہید اور 3 زخمی ہو گئیں۔ پاکستان نے ایران کے حملوں کا بھرپور جواب دیتے ہوئے سیستان میں دہشت گردوں کے ٹھکانوں کو نشانہ بنایا، جس میں متعدد دہشت گردوں کے ہلاکتوں کی اطلاعات ہیں۔ کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلال بھٹو نے کہا کہ چوتھی بار وزیر اعظم بننے کا خواب دیکھنے والا شیر عوام کا خون چوستا ہے اور خود گھر میں بیٹھ کر دوسروں کو بولتا ہے میرے مخالف کو گرفتار کرو اور اس کا نشان چھین کے میری جیت کا بندوبست کرو۔ دادو میں انتخابی جلسے سے خطاب کرتے ہوئے بلال بھٹو نے ایک بار پھر مسلم لیگ نون کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ الیکشنز میں تیر اور شیر کا مقابلہ ہوگا۔ عوام مجھے بھاری اکثریت دیں اور تیر کے علاوہ کسی کو ووٹ دے کر اپنا قیمتی ووٹ ضائع نہیں کریں۔ انہوں نے کہا کہ عوام نے ساتھ دیا تو دنیا کی کوئی طاقت میرا راستہ نہیں روک سکتی۔ عوام کو پیپلز پارٹی کے تمام امیدواروں کو جتوانا ہے۔ اگر موقع دیا گیا تو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے دائرے کو بڑھائیں گے، غریب خواتین کو کاروبار کے لیے بلا سود قرض دیں گے۔ حکومت میں آئے تو بے نظیر کسان کارڈ بنائیں گے جس سے مفت بیج، کھاد، یوریا، فصلوں کی بہترین قیمت دلوائی جا سکے گی، جبکہ مزدوروں کے لیے مزدور کارڈ، یوتھ کارڈ کے تحت بے روزگار نوجوانوں کو امداد ملے گی۔ انہوں نے کہا کہ میرا خواب ہے کہ کوئی شہری یا بچہ بھوکا نہ سوئے۔ یونین کونسل کی سطح پر بھوک مٹاؤ پروگرام شروع کریں گے۔ اگر مجھے جتوا دیا تو 10 نکاتی ایجنڈے پر عمل درآمد ہوگا اور جیت کے بعد میں سب سے پہلے تنخواہیں دگنی کر دوں گا۔ بلال بھٹو نے کہا کہ الیکشن تیر اور شیر کے درمیان ہے۔ یہ شیر عوام، کسانوں، غریبوں اور مزدوروں کا خون چوستا ہے۔ ہم مل کر اس شیر کا شکار کریں گے۔